अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज एक बार फिर वही काम शुरू हो रहा है। पहला सवाल ये कि अली अमीन गंडापुर इस वक्त कहाँ पहुँचे हैं, उनका काफ़िला रात को कहाँ रुका था, क्या वो इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका है। पहली बात तो यह है कि बुरहान इंटरचेंज का जो रेस्ट एरिया है वहाँ पर वो रुके थे और सारी रात पुलिस की जानिब से मुसलसल शेलिंग की जाती रही। लेकिन अली अमीन गंडापुर और पीटीआई की ख़ास बात क्या है, अली अमीन गंडापुर फ्रंट फुट पर लड़ते रहे। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने कल फैसला कर लिया था कि वापस नहीं जाएंगे, डी चौक पहुँचेंगे और अली अमीन गंडापुर आएंगे। और इस एहतजाज की कॉल क्योंकि इमरान खान ने दी हुई है, इमरान खान के अलावा कोई इस कॉल को वापस नहीं लेगा। ये रात तक का मंजर था। उसके बाद अब क्या हुआ है, क्या अली अमीन गंडापुर का काफ़िला इस वक्त इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका है। आज इस्लामाबाद के बुरहान इंटरचेंज जो रेस्ट एरिया है वहाँ से ये काफ़िला रवाना हुआ। ब्रह्मा इंटरचेंज अभी से आधा पौना घंटा पहले ये क्रॉस कर चुका है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आगे अभी रास्ता बिल्कुल क्लियर है। अभी मज़ीद आगे रुकावटें हैं 2 से 3 जगहों के ऊपर और उसके बाद ये इस्लामाबाद की हुदूद में दाखिल होगा। तकरीबन 30-35 किलोमीटर का सफ़र बाकी है। अगर अमूमन देखा जाए तो शायद आप कहेंगे कि 30-35 किलोमीटर का सफ़र कितनी देर का हो सकता है, 15-20 मिनट लगेंगे, 25 मिनट लगेंगे। लेकिन ये तब मुमकिन है जब आप गाड़ी की स्पीड पर जा रहे हों, रूटीन में जो हम मूव करते हैं। जब आपके सामने 20-20, 30-30, 40-40 कंटेनर्स एक ही जगह पर लगे हों और 2-3 ऐसी जगह हों तो उनको हटाने में वक्त लगता है। फिर पुलिस की जानिब से काफिले के ऊपर शेलिंग हो रही है तो टाइम लगता है। लेकिन ये एक तयशुदा बात है कि अली अमीन गंडापुर और पीटीआई पीछे नहीं हट रहे और इनकी नालायकी और नाकामी देखें कि तहरीक इंसाफ ने तो एहतजाज करना था, घंटा कर लेते, 2 घंटे कर लेते। लेकिन कल से ना सिर्फ इस्लामाबाद पूरा बंद है बल्कि ताहाल बंद रखने का फैसला किया गया है कि जब तक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का काफिला वापस नहीं चला जाता यही सूरत हाल बरकरार रहेगी। मोबाइल सर्विस बंद रखी जाएगी, इंटरनेट सर्विस बंद रखी जाएगी और उसके बाद रात को सरकारी किस्म के कुछ सहाफ़ियों की ड्यूटीज़ लगाई गई और उन्हें डी चौक पहुंचाया गया जहां पे उन्होंने वीलॉग्स किए। उन्होंने कहा कि देखें जी डी चौक में कुछ भी नहीं है, सब खैर है। ओ भाई, आप फिर शेलिंग किसके ऊपर करते रहे हैं? अलीमा खान को आपने कहां से गिरफ्तार किया? यानी सरकारी सहाफ़ियों को वहां पे बकायदा चेयर्स दी गई कि आप कुर्सी पे बैठ के अपने वीलॉग्स करें, वीडियोस बनाएं और बताएं कि पीटीआई की कॉल पर कोई एक बंदा भी नहीं पहुंचा। अगर वहां बंदा नहीं पहुंचा तो मोबाइल सर्विस खोल दो, इस्लामाबाद खोल दो और लोगों को कहो कि ऑल इज वेल। लेकिन अब इनकी परेशानी क्या है? अली अमीन गंडापुर का काफिला तो आएगा सो आएगा या भी रस्ते में है। अगली खबर यह है कि खैबर पख्तूनवाले भी भरपूर प्लानिंग के साथ आ रहे हैं। एक तो रस्तों में रुकावटों के हवाले से उनकी अपनी एक प्लानिंग है। दूसरी खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा से मजीद 2 काफिले अशियाए ज़रूरियात के साथ आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर उन्हें पता है कि शेलिंग हो रही है, नमक का इस्तेमाल होता है, पानी है, दीगर इस्तेमाल की चीज़ें हैं, उनको लेकर वो इस्लामाबाद से रवाना हुए हैं और ये काफिले दोनों रस्ते में हैं और ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के काफिले के साथ जम हो जाएंगे। गो कि सरकारी टीवी या पाकिस्तान के मीडिया पर खबरें चलाई जा रही हैं कि शरपसंदों को घेर लिया गया है। लेकिन इस वक्त पीटीआई का काफिला वहाँ से निकल चुका है और वो उसी तरह से मामूल के मुताबिक रात को जो रेस्ट एरिया था या वहाँ पे जो मुख्तलिफ जगह थी वहाँ पर वो लेटे आराम किए तो वहाँ पे ये सूरत हाल दिखाई दी। इस्लामाबाद के बाद लाहौर में भी इस वक्त एहतजाज जो है वो शुरू हो चुका है। मैं उस पर भी आता हूँ। अभी इस्लामाबाद में शाहराह दस्तूर पर जैसे ही सुबह सवेरे कारकुनान दोबारा निकलना शुरू हुए और वही स्ट्रेटजी अपनाई कि टोलियों की सूरत में आते हैं और उसके बाद पुलिस की शेलिंग शुरू होती है, वो मुंतशिर हो जाते हैं। इनका मकसद क्या है कि पुलिस को इंगेज रखा जाए। इनका मकसद है कि अली अमीन गंडापुर के काफिले के आने से पहले पहले इनको थका दिया जाए। फिर चुंगी नंबर 26 जहाँ से इस काफिले ने आना है और इस्लामाबाद में इंटर होना है उस पर आज सुबह सवेरे से ही शेलिंग शुरू की गई है। अगर इस्लामाबाद में कोई शख्स निकला ही नहीं है और आपके तमाम रास्ते क्लियर हैं तो ये आप इन इलाकों में शेलिंग क्यों कर रहे हैं या आप लोगों को मुंतशिर क्यों करना चाह रहे हैं? ये भी एक अजीब सी बात है। फिर सुबह सवेरे डी चौक के हवाले से जो फौज के दस्ते हैं वो गश्त करते दिखाई दिए, उनकी गाड़ियां दिखाई दी। उसकी वजूहात ये हैं कि आर्टिकल 45 के तहत इस्लामाबाद में फ़ौज को तैनात कर दिया गया है। कल जो पीटीआई की कमेटी का इजलास हुआ उसमें इस मौजू पर भी बात हुई
اور اسلام آباد سے جڑے احتجاج پر بھی بات ہوئی۔ اگر ہم لاہور کی بات کرتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف نے لاہور کے لیے بھی آج احتجاج کی کال دے رکھی ہے اور تحریک انصاف کی بھرپور تیاری ہے۔ اور اس وقت جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو اس وقت قافلوں کی صورت میں، ٹولیوں کی صورت میں لوگ جو ہیں وہ مختلف سپاٹ سے، مختلف مقامات سے نکلنا شروع ہو چکے ہیں۔ احتجاج کے لیے ابھی لوگ نکل رہے ہیں کیونکہ 2 بجے کے بعد کا ٹائم ہے۔ مقصد ان کا مینار پاکستان ہے، لیکن مینار پاکستان کا احتجاج روکنے کے لیے لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں کو اس لمحے بند کیا گیا ہے۔ بابو صاحب انٹرچینج بند ہے، شادرہ انٹرچینج یا شادرہ کا وہ علاقہ جہاں سے جی ٹی روڈ اور ساتھ ہی لاہور سیالکوٹ موٹر وے بھی اترتا ہے، اس رستے کو کنٹینر لگا کے مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ موبائل سروس چل رہی ہے، انٹرنیٹ سروس لاہور میں تقریباً کل سے متاثر ہے یا بند ہے، یعنی آپ موبائل ڈیٹا پر واٹس ایپ نہیں چلا سکتے۔ یہ صورتحال آج بھی ہے اور کہاں کہاں پہ بند کیا گیا ہے۔ پولیس اسٹیشن کے، ریلوے اسٹیشن کے تمام اطراف سے اور مینار پاکستان کو بھی تمام اطراف سے، اگر آپ ریلوے اسٹیشن والی سائڈ سے آ رہے ہیں، اگر آپ شادرہ والی سائڈ سے آ رہے ہیں یا پھر آپ کچہری چوک والی سائڈ سے جا رہے ہیں، ان رستوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ چھوٹی چھوٹی گلیاں جہاں سے آپ شامل ہو سکتے ہیں وہاں بھی ناکے لگا کے پولیس نے ان رستوں کو بند کیا ہے۔ اس کے علاوہ لاہور شہر کے اندر ملتان روڈ کو بند کیا گیا ہے۔ میں آپ کو یہ خبر ایک دوں گا، آپ حیران اس بات پر ہوں گے کہ اور تو اور چھوڑیں، جاتی عمرہ جو شریف خاندان کی رہائش گاہ ہے اس کو جانے والے رستے بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ اب آپ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف لاہور میں احتجاج نہیں کرے گی، تحریک انصاف کے احتجاج کا کوئی ڈر نہیں ہے، تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اگلی بات آپ کو بتاؤں کہ جاتی عمرہ کو چھوڑ ماڈل ٹاؤن جو ان کا پرانا گھر ہے اور جہاں پر شہباز شریف موجود ہیں، تو ماڈل ٹاؤن میں بھی کنٹینر لگا دیے گئے ہیں۔ اس طرح کا ان کو ڈر ہے دیگر علاقوں میں بھاٹی چوک سے لوگ نہ چلے آئیں، کربلا گامے شاہ وغیرہ جو ایریا ہے وہاں سے ان جگہوں کو بھی بلاک کیا گیا ہے۔ ایون مینار پاکستان کی جو فوٹیجز اس ٹائم آ رہی ہیں اس میں باقاعدہ پانی چھوڑ دیا گیا، یعنی اگر آپ مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں پانی چھوڑ کے یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ آج کے احتجاج کے لیے نہیں آئیں گے تو پھر بہتر یہ ہے کہ آپ سلو کر لیں، آپ کے بس کی یہ بات دکھائی نہیں دے رہی۔ اب اس میں خاص بات کیا ہے؟ یہاں لاہور شہر میں ہم نے دیکھا ہے کہ مینار پاکستان پر پوری پی ڈی ایم کی لیڈرشپ، جس میں نون لیگ تھی، پیپلز پارٹی تھی، مولانا فضل الرحمان کی اپنی جماعت تھی، سبھی لوگ موجود تھے۔ ان کو موقع دیا گیا تھا کہ آپ یہاں پر جلسہ کر لیں، اور وہ جلسہ دسمبر میں ہوا تھا لیکن وہ جلسہ بری طرح سے پٹ گیا تھا۔ یہاں پہ ہم نے لیڈرشپ کو بھی دیکھا ہے کہ مریم نواز آئیں یہاں دن لبرٹی چوک کے اوپر، وہ لبرٹی چوک تک نہیں بھر سکی۔ اب عمران خان نے نہیں آنا، عمران خان جیل میں کے اندر ہے، لیکن ان کی پارٹی، ان کے لوگ ہر جگہ پہ موجود ہیں اور انہوں نے ان کو نتھ ڈال کے رکھی ہوئی ہے۔ حالانکہ پی ٹی آئی کا مین فوکس اس ٹائم اسلام آباد ہے، لیکن لاہور شہر میں یہ پی ٹی آئی کو برداشت نہیں کر پا رہے۔ ان کا یہی خوف ہے جس کی بنیاد پر یہ کانپ رہے ہیں۔ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ جس بنیاد پر آپ کھڑے ہیں، آپ کی حکومت کھڑی ہے، وہ بنیاد کمزور ہے اور آپ کسی قسم کا کوئی رسک لینے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن آج میں آپ کو صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ لاہور میں بھی آپ کو ایک بہت بڑا میلہ پی ٹی آئی کی جانب سے لگتا ہوا ملے گا، اور اس کی تفصیلات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جب یہ احتجاج شروع ہوگا میں ضرور شیئر کروں گا۔ لیکن میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں کہ وہاں پر بھی پی ٹی آئی ان کو بھرپور ناکوں چنے چبائے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔